अस्सलाम वालेकुम गाइज़ एंड वेलकम टू अबाबील। 1970 की दहाई में पाकिस्तान एयरफोर्स ने अपनी फ़ज़ाई हमले की सलाहियतों को मज़ीद मजबूत बनाने के लिए एक बड़ा कदम उठाया। इस मकसद के तहत PAF ने जदीद तरीन जंगी तैयारे हासिल करने का फ़ैसला किया और पाकिस्तान एयरफोर्स को अमेरिका का LTV-A7 कॉर्सेयर 2 पसंद आ चुका था और 1974 में पाकिस्तान ने अमेरिका से LTV-A7 कॉर्सेयर 2 खरीदने की बाज़ाब्ता दरख्वास्त की। पाकिस्तान की ख्वाहिश थी कि वो 110 ऐसे तैयारे हासिल करे जो कि एक मजबूत फ़ज़ाई हमले करने वाले बेड़े की तश्कील की निशानदही करता था। A7 कॉर्सेयर 2 अपनी नौयत का एक मुनफरिद हमला आवर तैयारा था जो ख़ास तौर पर फ़ज़ाई हमलों के लिए डिज़ाइन किया गया था। इस तैयारे में जदीद नेविगेशन सिस्टम, हेड्स अप डिस्प्ले और टेरेन फॉलोइंग रेडार शामिल था जो कि निचली परवाज़ में मदद फराहम करता था। A7 तकरीबन 6800 किलोग्राम वज़नी हथियार ले जाने की सलाहियत रखता था, जिनमें AGM-65 मैवरिक एयर टू ग्राउंड मिसाइल, AGM-45 एंटी रेडार मिसाइल और लेज़र गाइडेड बॉम्ब शामिल थे। ये तैयारा न सिर्फ करीबी फ़ज़ाई मदद के लिए मुफीद था बल्कि इसकी तवील फासले तक हमला करने की सलाहियत भी इसे एक ख़तरनाक हथियार बनाती थी। पाकिस्तान एयरफोर्स की जानिब से 110 A7 तैयारे ख़रीदने का इरादा इस बात की इलामत था कि वो एक जदीद और ताकतवर हमला आवर फ़ज़ाई बेड़ा तश्कील देना चाहती हैं। लेकिन 1977 में अमेरिकी हुकूमत ख़ास तौर पर कार्टर इंतज़ामिया ने इस मुआहदे को मनसूख कर दिया। इस फ़ैसले के पीछे दो बुनियादी वजूहात थी। एक, जनूबी एशिया में हथियारों की दौड़ को रोकना। अमेरिका को खदशा था कि अगर पाकिस्तान को A7 जैसे जदीद हमला आवर तैयारे मिल गए तो खित्ते में ताकत का तवाज़ुन बिगड़ सकता है। दूसरा, पाकिस्तान का एटमी प्रोग्राम। अमेरिका पाकिस्तान के जौहरी मंसूबे को रोकने के लिए दबाव डाल रहा था और असले की फ़रोख्त को रोकना इसी पॉलिसी का एक हिस्सा था। लेकिन फिर जब वक्त चेंज हुआ, सोवियत यूनियन अफ़गानिस्तान पर हमला करता है और सोवियत यूनियन को सबक सिखाने के लिए अमेरिका के पास ये बेहतरीन मौका था। लेकिन पाकिस्तान के बगैर ये मुमकिन नहीं था, तो अमेरिका ने पाकिस्तान से दोस्ती का हाथ मिलाया और साथ कई ऑफरें भी यस करवाईं, जिनमें पाकिस्तान एयरफोर्स को पसंद आया A7 भी था। 1980 की दहाई में अमेरिका ने दोबारा पाकिस्तान को A7 की पेशकश की, लेकिन उस वक्त पाकिस्तान की तवज्जो F-16 तैयारों के हसूल पर मरकूज़ थी। पाकिस्तान एयरफोर्स एक जदीद तरीन मल्टी रोल लड़ाका तैयारा चाहती थी, लेकिन साथ ही एक मखसूस हमला आवर तैयारा भी दरकार था। मतलब PAF F-16 भी चाहती थी और A7 भी खरीदना चाहती थी। ताहम बजट की महदूदियत की वजह से दोनों तैयारे एक साथ नहीं खरीद सकता था, सिर्फ F-16 ही खरीदे गए और A7 की जगह पाकिस्तान ने चीन का A5 खरीदने का फैसला किया। उन्नीस सौ 60 की दहाई में जब दुनिया जंगी जहाज़ों की तरक्की में एक नए दौर में दाखिल हो रही थी, चीन ने भी एक ऐसा तैयारा बनाने का इरादा किया जो दुश्मन के ठिकानों पर ज़मीन के करीब रहते हुए ज़ोरदार हमले कर सके। इस मकसद के तहत चीन ने Q5 का मंसूबा शुरू किया। इसे शैनजियांग J6 को बुनियाद बनाकर तैयार किया गया, जो कि खुद मशहूर सोवियत MiG-19 का चाइनीज़ वर्जन था। 1958 में पीपल्स लिबरेशन आर्मी ने मुतालबा किया कि एक ऐसा जंगी तैयारा बनाया जाए जो ज़मीनी अफवाज की मदद कर सके। चीफ डिज़ाइनर लू शाओपिंग ने इस ख्वाब को हकीकत में बदलने का बेड़ा उठाया। यह मंसूबा इब्तदा में शैनजियांग एयरक्राफ्ट डिपार्टमेंट को दिया गया और इसे माइटी ईगल 302 और ईस्ट विंड 106 के कोड नाम दिए गए। ताहम बाद में इसे नानचांग एयरक्राफ्ट मैन्युफैक्चरिंग कॉरपोरेशन के हवाले कर दिया गया, जो कि एविएशन इंडस्ट्री कॉरपोरेशन ऑफ चाइना का एक झेली इदारा था। 1958 में नानचांग फैक्ट्री ने इस तैयारे का पहला मुकम्मल साइज़ का लकड़ी का मॉडल तैयार किया, जिसे बाद में बीजिंग भेजा गया और मंजूर कर लिया गया। फरवरी 1959 तक 15,000 सफ़हात पर मुश्तमिल तफसीली खाके तैयार किए गए, मगर विंड टनल टेस्टिंग के दौरान कई खामियां सामने आईं। मई 1960 में इन खामियों को दूर करके 20,000 सफ़हात पर मुश्तमिल हतमी खाके तैयार किए गए, मगर 1961 में सियासी अदम इस्तेहकाम और माली मुश्किलात के बाइस इस मंसूबे को रोक दिया गया। लेकिन एक छोटी टीम ने हिम्मत नहीं हारी। नानचांग फैक्ट्री के माहिरीन ने इस ख्वाब को जिंदा रखा और 1963 में इस पर दोबारा काम शुरू हुआ। इस तैयारे के डिज़ाइन में कई नुमायां तब्दीलियां की गई। इसका ढांचा लंबा बनाया गया ताकि अंदरूनी हथियार रखने की जगह बन सके, जबकि नोज़ के अगले हिस्से में रडार
رڈار لگانے کی گنجائش رکھی گئی۔ ہوا کے اندرونی راستے یعنی کہ ایئر انٹیکس کو سائڈ پر کر دیا گیا تاکہ ناک کے حصے میں مزید آلات لگائے جا سکیں۔ اس میں 2 طاقتور WP-6A ٹربو جیٹ انجن نصب کیے گئے جو کہ اسے انتہائی تیز رفتاری فراہم کرتے تھے۔ یہ طیارہ اپنی برق رفتاری میں اگرچہ MiG-19 سے کچھ کمزور تھا لیکن کم بلندی پر اس کی کارکردگی ناقابل یقین تھی۔ 1964 میں نانچنگ نے 2 مکمل سائز کے Q-5 کے پروٹوٹائپ بنائے۔ 4 جولائی 1965 کو وہ تاریخی دن آیا جب Q-5 نے پہلی بار فضاؤں میں پرواز بھری۔ 1969 تک چائنیز ایئر فورس نے اس پر سخت آزمائشی مراحل کیے اور 40 سے زیادہ ماڈیفیکیشن تجویز کی۔ بالآخر دسمبر 1969 میں اس کی بڑی پیمانے پر پیداوار کی منظوری دے دی گئی، مگر اس وقت تک اس کی ڈیولپمنٹ میں 10 سال سے زائد کا عرصہ لگ چکا تھا۔ 1979 تک Q-5 تیار کیے جا چکے تھے۔ 1979 میں مصر وہ پہلا ملک بنا جس نے نانچنگ سے جنگی طیارے خریدنے کا معاہدہ کیا۔ اسی دوران پاکستان نے اپنی فضائی قوت میں ایک موثر زمینی حملہ آور طیارہ شامل کرنے کا فیصلہ کیا۔ اس مقصد کے لیے پاکستانی فضائیہ نے 1980 میں نانچنگ فیکٹری میں اپنے 320 ماہرین کی 2 ٹیمیں بھیجیں تاکہ Q-5 کی جانچ کر سکیں۔ پاکستانی ماہرین نے Q-5 کی صلاحیتوں کا بغور جائزہ لیا اور اسے ایک مناسب انتخاب قرار دیا، تاہم انہوں نے اس میں مغربی ٹیکنالوجی کے اضافے کا مطالبہ کیا تاکہ اسے جدید ویسٹرن میزائل سسٹمز اور ایویونکس سے ہم آہنگ کیا جا سکے۔ اس نئے ماڈل کو A-5C کا نام دیا گیا۔ پاکستان نے چین سے کہہ کر اس ایئرکرافٹ میں تقریباً 32 بڑی ماڈیفیکیشنز کروائیں، جن میں بہتر انجن اور فیول ایجیکشن سیٹ، نئے ہارڈ پوائنٹس جو نیٹو کے بومز، راکٹس اور مغربی ایئر ٹو ایئر میزائلز جیسے کہ R-550 اور AIM-9 سائیڈ وائنڈر لے جا سکیں، جدید الیکٹرانک سسٹم بشمول نیا IFF سسٹم، بہتر لینڈنگ گیئر سسٹم اور ایویونکس۔ ان تبدیل شدہ A-5 کے پہلے 3 پروٹوٹائپس 1982 میں مکمل کیے گئے، جنہوں نے سپتمبر 1982 میں اپنی پہلی پروازیں کی۔ 1983 اور 1984 کے درمیان پاکستان نے 54 A-5C طیارے وصول کیے جو کہ پاکستان ایئر فورس کے نمبر 16 بلیک پینتھرز، نمبر 26 بلیک اسپائڈرز اور نمبر 7 بینڈٹس اسکواڈرنز میں شامل کیے گئے۔ 1999 تک چند طیارے حادثات یا تکنیکی خرابیوں کے باعث ریٹائر ہو چکے تھے، لیکن پھر بھی 49 طیارے سروس میں رہے۔ 2003 میں پاکستان نے مزید 6 A-5C خریدے جن میں مزید ماڈیفیکیشن شامل کی گئیں، جو کہ GPS 100 گلوبل پوزیشننگ سسٹم، GT-1 چاف اور فلیئر ڈسپینسر، BMKJ 8602 ریڈار وارننگ سسٹم، AA لیزر الٹیمیٹر اور نئی MK-10 ایجیکشن سیٹ۔ اس ایئرکرافٹ کی اگر پرفارمنس اور آرمامنٹ کی بات کی جائے تو اس کی سپیڈ ماک 1.1 ہے اور اس کی رینج 2000 کلومیٹر ہے، جبکہ کامبیٹ رینج 600 کلومیٹر تک ہے۔ اس کے آرمامنٹ میں 2 23 mm کی گنز، اس میں 10 ہارڈ پوائنٹس ہیں جو کہ 4 انڈر فیوزلاج اور 6 انڈر ونگز ہیں، جن میں یہ راکٹس، کئی قسم کے میزائل اور ان گائیڈڈ بامز، کلسٹر بامز اور اینٹی رن وے بامز اور نیوکلیر بامز بھی کیری کر سکتا ہے۔ پاکستان نے اس فائٹر جیٹ کو کئی سال کامیابی سے آپریٹ کیا اور بالآخر 2011 میں JF-17 تھنڈر کے آنے کے بعد A-5C کو پاکستانی فضائیہ سے مکمل طور پر ریٹائر کر دیا گیا۔ دوستوں، Q-5 کا اصل کام دشمن کے ٹھکانوں پر کم بلندی پر رہ کر حملہ کرنا تھا۔ یہ طیارہ اپنی سادگی، مضبوطی اور جنگی صلاحیتوں کے باعث ایک مؤثر حملہ آور جنگی جہاز ثابت ہوا۔ A-5 نے صرف پاکستان میں ہی نہیں بلکہ دیگر کئی ممالک میں بھی اپنی صلاحیتیں دکھائیں، جن میں بنگلہ دیش، سوڈان اور میانمار بھی شامل ہیں۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی۔ امید آپ کو یہ چھوٹی سی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتا ہوں ایک نئی اور دلچسپ ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنے ہوسٹ بلال کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔